और जैसे पक पक करता है। तुम जैसे आमिरों के सामने 10-10 साल नहीं बोलते और हमारी मर्तबा पक पक करता बकवास करने लगते हैं। जमहूरियत के दुश्मन। तुम जिस तरह हंस रही हो ना, बड़ी होके एंकर्स बनोगी, एंकर। खबरदार जो बकबक की तो, खबरदार जो बकबक की तो। अंकल अंकल क्या हुआ? देख रही है बाघ से बकबक करता है, देख रही है बाघ से बकबक करता है। सुना तुमने? आमिरों के सामने नहीं बोलते, आमिरों के सामने नहीं बोलते। अंकल ये नहीं बोल रहा, ये तो आपकी आवाज पलट कर आ रही है। नल के गैर सियासी होते हैं। हम सब हमारी टीम ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे का हुकूमती फॉर्मूला हासिल कर लिया है, जिससे आप भी हर हफ्ते कीमतों में इजाफे का पता कर सकते हैं। फॉर्मूला है वफाकी वुज़रा के नए खर्चे प्लस 10% डिवाइड करें, 18 करोड़ में ये निकल आया इजाफा फी लीटर। मुशर्रफ ने कहा है पेट्रोल की कीमतों में इजाफा काफली की वजारतों का खर्चा पूरा करने के लिए किया गया। गोया हुकूमत अभी तक मुशर्रफ स्टाइल में चल रही है। शुक्र है मौलाना साहब के हुकूमत में ना आने का रिलीफ अभी तक कौम को मिला हुआ है। यस, सबों को पता होना चाहिए हमारी हुकूमती इत्तेहाद में शामिल होने की दरख्वास्त आपने की है, हमने नहीं की है। ये हमारा पहला मुतालबा है। हमने की। हमारा दूसरा मुतालबा, हमारे 20 से 25 अरकान असम्बली को वफाकी काबीना में शामिल किया जाए और काफी से ज्यादा ओहदे दिए जाए। मगर अब तक तो कोई रुकने असेंबली है ही नहीं। हमारा तीसरा मुतालबा यही है कि उनके लिए ऐसे इलेक्शन का इंतजाम किया जाए जिसमें वो सब जीत कर रुकने असेंबली बन जाए। मुतालबा नंबर 4, हुकूमत में डिप्टी सदर का ओहदा बनाया जाए ताकि कायद परदेश मुशर्रफ डिप्टी सदर बनकर खुद को आर्टिकल 6 से मुस्तस्ना करार दे सके। हमने तो कोई मुकदमा बनाया ही नहीं। यस, जिस तरह ये बोर्ड काफ लीग के दरवाजे उठाकर आपने मेरे दरवाजे पर रखवाया है, इसको नून लीग के सैन में जाके रखवाएं। आप यहाँ कर क्या रहे हैं? सबों को पता होना चाहिए मुतलबात डिक्टेट करा रहा हूँ। मुल्क में क्लासिकल सिंगर्स की फन की खिदमत के लिए शहर शहर में कॉन्सर्ट मुनक़द कराए जाएं ताकि नए डिप्टी सदर का रोजगार लगा रहे। देखिए बुलवाई, धमकी ना दें। हमारा छठा मुतालबा, आप मुझे ऐसे नहीं उठा सकते, मैं डिप्टी सदर हूँ। आप मुझे ऐसे नहीं उठा सकते, मैं डिप्टी सदर हूँ। हम ऐसे नहीं उठा सकते, तो फिर ऐसे उठा लेते। आप मुझे ऐसे नहीं उठा सकते, मैं डिप्टी सदर हूँ। आप मुझे ऐसे नहीं उठा। एक तो ये अब भी सोने के बाद उठने से पहले सदर ही होते हैं। डिप्टी सदर हूँ, डिप्टी सदर हूँ। सर जी उठ जाएं, फिर कोई ख्वाब देखा है? वैसे काबीना देखकर लगता है परदेश मुशर्रफ की 90% हुकूमत तो आ ही गई है, बाकी 10% मुशर्रफ ही बाकी बचे हैं। सेनेटर रजा रबानी ने कहा है काफ लीग के साथ नहीं बैठूंगा, तो जब तक काफ लीग पीपीपी के साथ है रजा रबानी खड़े रहेंगे। इश्तिहार बराए तलाशे हुकूमत देखते हैं। इश्तिहार बराए तलाशे हुकूमत। नाम हुकूमत वल्द हमदर्दी। रंग उड़ा हुआ। उम्र 3 साल 1 माह 18 दिन और चंद घंटे। कद पहले से छोटा। जमहूरी तवाजुन दुरुस्त नहीं। 2 मई 2011 से लापता है। इससे पहले कभी कभी नोटिफिकेशन जारी करके वापस लेती दिखाई देती थी। आखिरी बार इसे डीजल पेट्रोल की फी लीटर कीमत में इजाफा करते देखा गया। 2 मई से चुप चुप रहने लगी थी, फिर अचानक गायब हो गई। नाम पूछो तो बाकी 2 साल बताती है।
برائے مہربانی جس کسی کو نظر آئے وہ پہلے تسلی کر لے کہ اسے نظر آئی بھی ہے کہ نہیں. اگر واقعی آئی ہے تو ایبٹ آباد کے نزدیکی شہر اسلام آباد میں اس پتے پر پہنچا کر ثواب دارین حاصل کریں. انڈر گراؤنڈ فلور، شاہراہ حسب دستور، اسلام آباد، من جانب ادارہ تحفظ عوامی حیات پاکستان. ہمارے حکمرانوں کو اسامہ کے پاکستان میں چھپے ہونے کی خبر نہ تھی. اس کے ثبوت میں یہ دلیل کافی نہیں کہ اسامہ کی اطلاع دینے پر $5 کروڑ کا انعام تھا. صدر وزیر اعظم نے کہا ہے کہ وہ ملکی خود مختاری کا دفاع ہر صورت میں کریں گے. ہاں، اس کی انہوں نے امریکہ سے اجازت لے لی ہے. کچھ وصیت نامے ہیں ہمارے پاس. ناظرین، اسامہ بن لادن کی وصیت میں اسامہ نے کہا ہے کہ میرے بعد میرے بیٹے القاعدہ میں شامل نہ ہوں، لیکن خفیہ ذرائع سے ہمیں مزید کچھ وصیت نامے ملے ہیں. آئیے آپ کو دکھاتے ہیں کہ یہ وصیت نامے کن کن کے ہیں. بہتر ہونے یا مسئلہ کشمیر حل ہونے تک زندہ رہیں گے. آپا کے بعد وزارت عظمیٰ سونیا جی کے حوالے کر دی جائے تاکہ وہ پہلے کی طرح وہ اس ذمہ داری کو اچھی طرح نبھائیں. آپا کے بعد اسپیشل ایک بندہ مقرر کیا جائے جو صدر اوباما کو پاکستان کی شکایت لگانے میں نمبر 1 ہو. اگر میرے بعد اوباما جی مجھ سے ملنے کی ضد کریں تو ان کو روکا نہ جائے. آپا کے بعد کوئی سونیا جی کو سونیا جی سونیا جی سونیا جی 3 بار اکٹھا کہہ کر نہ پکارے، ایک بار پکار سکتا ہے. باقی وصیت نامہ ہم سونیا جی سے پوچھ کر بتائیں گے. ہمارے ایک لیڈر نے اپنی وصیت نامے میں لکھا ہے کہ مرنے کے بعد انہیں سوئٹزرلینڈ میں ڈپازٹ کرایا جائے. ایک لیڈر نے وصیت میں لکھا ہے جو لکھنا ہے اٹ از ناٹ ان ٹو مائی نالج. ایک سیاستدان نے وصیت میں لکھا ہے کہ ان کے مزار پر لوڈ شیڈنگ نہ کی جائے. اس کے ساتھ ہی عائشہ بخش کو اجازت. ہم سب امید سے ہیں، ہم سب امید سے ہیں، ہم سب امید سے ہیں، ہم سب امید سے ہیں. کیا اچھا لگا، کیا برا لگا، کیا دیکھنا چاہتے ہیں، کچھ شیئر کرنا چاہتے ہیں، اس آئی ڈی پر لکھیے do.younist@geo.tv. اور اب حکومتی ترانہ. اس کرسی کے پانے کو ہم ایک ہیں، ہم ایک ہیں، سانجھی اپنے خوشیاں اور غم ایک ہیں، ہم ایک ہیں. اس کرسی کے پانے کو ہم ایک ہیں، ہم ایک ہیں. نیندوں میں مشغول ہے سارے کی آنکھ کے تارے، ایوان کی آنکھ کے تارے. کرسی دیکھ کے گر پڑتے ہیں یہ اصولوں کے مارے، یہ اصولوں کے مارے. جدا جدا ہیں چہرے سمٹمز ایک ہیں، ہم ایک ہیں. اس کرسی کے سائے تلے ہم ایک ہیں. 5 برس کی حکومت ہم کو اپنی عوام سے پیاری، اپنی شان ہے اس کے دم سے کرسی جان ہماری، یہ پہچان ہماری. اپنے سارے جھگڑے یکدم فیک ہیں، ہم ایک ہیں. اس کرسی